हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज का हमारा टॉपिक है पाइथन ऑपरेटर। और पाइथन ऑपरेटर में जो है हमारा टॉपिक है वो है कंपैरिजन ऑपरेटर। इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया है, पार्ट 1 वीडियो जो है वो हमने पाइथन ऑपरेटर पर बनाया है। उसमें हमने डिस्कस किया था ये सब कुछ, ये अरिथमेटिक ऑपरेटर पर हमने जो है वो एक वीडियो बनाया है, तफसीली वीडियो है, और उसमें हमने डिस्कस किए थे ये ऑपरेटर। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ये ऑपरेटर, मींस कंपैरिजन ऑपरेटर। तो अगर आपको ये ऑपरेटर जो है ये देखना है तो इससे पहले वाले वीडियो पर जाकर वो देख सकते हैं। मीन पाइथन ऑपरेटर पार्ट 1 पर जा सकते हैं और वो वीडियो आप वहाँ पर देख सकते हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है कंपैरिजन ऑपरेटर। कंपैरिजन ऑपरेटर क्या है? कंपैरिजन ऑपरेटर आर यूज टू कंपेयर टू वैल्यू। कंपैरिजन ऑपरेटर जो है वो दो वैल्यू को कंपेयर करता है, उसका मुवाजना करता है। द रिज़ल्ट इज़ ऑलवेज ट्रू और फॉल। रिज़ल्ट हमेशा क्या होगा? या तो सही होगा मतलब ट्रू होगा, और या फॉल गलत होगा। मतलब कंपैरिजन ऑपरेटर क्या करता है? ये दो वैल्यू ले लेता है और उसका आपस में मुवाजना कर देता है। इसको जो है इसको कंपेयर करता है, उसका कंपैरिजन करता है कि वैल्यू कौन सा वैल्यू बड़ा है, छोटा है, इक्वल है, इक्वल नहीं है। तो ये इसको जो है उसका कंपैरिजन करता है, और आंसर जो है वो हमेशा ट्रू या फॉल में देता है कि आंसर जो है ट्रू है ये या फॉल है। तो इसको हम इनको जो है इसको हम 1 बाय 1 जो है वो एक्सप्लेन करते हैं। तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और एक सेल ले लेता हूँ। यहाँ पर मैं एक वेरिएबल लूँगा a इज़ इक्वल टू 10, और दूसरा वेरिएबल लूँगा b इज़ इक्वल टू, फर्ज करें मैं 5 ले लेता हूँ। अब मैं क्या करूँगा? अब मैं यहाँ से आकर एक जो है एक ऑपरेटर को फर्ज करें मैं इसको वहाँ पर लिख देता हूँ। तो मैं या तो मैं यहाँ प्रिंट फंक्शन में करूँगा, और या तीसरा वेरिएबल ले लूँगा और फिर उस तीसरे वेरिएबल को प्रिंट करूँगा। तो मैं ऐसा कर देता हूँ कि सी वेरिएबल ले लेता हूँ, और इसमें मैं क्या कर देता हूँ? मैं कर देता हूँ कि a इक्वल टू b। ये मैंने क्या किया? मैंने एक वेरिएबल लिया a और इसको 10 वैल्यू असाइन किया, दूसरा वेरिएबल लिया b और इसको 5 वैल्यू असाइन किया। अब तीसरा वेरिएबल ले लिया और इसको जो है इन दोनों को आपस में कंपेयर करा इस ऑपरेटर के ज़रिए कि आया a इस b के इक्वल है या नहीं है। अब जो है मैं आंसर को शो करने के लिए या आउटपुट को देने के लिए प्रिंट लिखूँगा और उसमें जो है सी प्रिंट करूँगा। क्यों? क्योंकि इन दोनों का जो आंसर है वो इस सी पर सी में स्टोर हो जाएगा, और सी को मैं यहाँ प्रिंट कर देता हूँ। मैं इसको ज़रा छोटा कर देता हूँ। तो ये हो गया। ये अब क्या करेगा? ये मुझे आंसर देगा कि आया ए और बी आपस में इक्वल है या नहीं है। तो इसने मैंने सेल रन किया और उसने मुझे आउटपुट जो है वो दे दिया और कहा कि ये जो है फॉल है। फॉल क्यों है? यहाँ पर आ जाते हैं और देखते हैं कि ए में क्या वैल्यू स्टोर है 10, और बी में क्या वैल्यू स्टोर है 5। तो आया 5 और 10 जो है ये आपस में इक्वल है या नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि 5 जो है वो 10 से छोटा है, तो ये आपस में इक्वल नहीं है। तो जब ये इक्वल नहीं है तो इसने आंसर जो है वो फॉल प्रिंट किया। अब मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और इसको 10 कर देता हूँ, इसको भी 10 कर देता हूँ। अब ये मुझे क्या वैल्यू देगा? ये मुझे ट्रू वैल्यू देगा। क्यों? क्योंकि 10 इक्वल है 10 के। तो ये इसको ये क्या कर रहा है इसने हमें ट्रू वैल्यू दे दी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है 10 के बराबर है। तो
ये कौन सा ऑपरेटर है, इक्वल टू। अब दूसरा ऑपरेटर जो है वो ले लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने क्या करा, मैंने ए वेरिएबल लिया बिल्कुल उसी तरह, और 10 वैल्यू असाइन किया, बी वेरिएबल लिया और 5 वैल्यू असाइन किया। अब जो है मैं आगे जाकर सी वेरिएबल ले लेता हूँ, और इसको जो है वैल्यू, इसको मैं कहता हूँ कि ए, और ऑपरेटर ले लेता हूँ। यहाँ पर दूसरा ऑपरेटर कौन सा है, ये वाला, ये नॉट इक्वल, ये ऑपरेटर है। तो मैं यहाँ पर जो है वो ऑपरेटर डालूँगा, नॉट इक्वल टू बी। अब इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है, मैंने इस स्टेटमेंट में जो है ये बताया इसको कि ए जो है वो बी के बराबर नहीं है। इससे पहले वाले में मैंने इसको जो स्टेटमेंट दिया था तो उसमें मैंने इसको बताया था कि ए और बी इक्वल है, तो उसने मुझे पहला जो है वो फॉल्स दिखाया, और जब मैंने बी का वैल्यू चेंज किया तो उसने मुझे ट्रू दिखाया। अब मैंने यहाँ इसको इस स्टेटमेंट में मैंने इसको बताया कि ए जो है ये बी के बराबर नहीं है, तो मेरा स्टेटमेंट गलत होगा या सही, ये मुझे प्रिंट करने से पता चलेगा। मैं यहाँ पर जो है प्रिंट लिखता हूँ, और क्या लिखता हूँ, सी। मैंने यहाँ पर क्या लिखा, प्रिंट सी। अब मैं देखता हूँ कि मेरा ये वाला स्टेटमेंट सही है या गलत है, और ये अगर सही है तो भी इसका वैल्यू इसमें चला गया, और अगर गलत है तो भी इसका वैल्यू इसमें चला गया। और इसी को मैंने यहाँ पर प्रिंट करना चाहता हूँ, तो ये मुझे बताएगा कि ये स्टेटमेंट गलत है या सही है। मैं इसको रन कर देता हूँ, तो उसने मुझे कहा कि हाँ सही है, आपका स्टेटमेंट जो है ये सही है। क्यों? क्योंकि 5 और 10 आपस में इक्वल नहीं है, बराबर नहीं है, तो सही हो गया। ये दोनों आपस में बराबर नहीं है, क्योंकि ए में 10 वैल्यू स्टोर है और बी में 5 स्टोर है, तो 5 और 10 नॉट इक्वल नहीं है। और यहाँ पर मैंने इसको बताया कि इक्वल नहीं है, तो मेरा स्टेटमेंट सही है, और उसने मुझे ट्रू जो है वो प्रिंट करा। मैं यहाँ पर वापस आ जाता हूँ, और ये मैं इसको B5 कर देता हूँ, तो और इसको जो है फिर से रन कर देता हूँ। अब देखते हैं यहाँ पर मुझे क्या मिला, फॉल क्यों मिला, क्योंकि मैंने इसको बताया था कि 10 और 5 आपस में बराबर है। इस स्टेटमेंट में मैंने इसको ये कहा था, इस ऑपरेटर के ज़रिए मैंने इसको ये बताया था कि ये दोनों आपस में, ए और बी आपस में बराबर है। तो उसने मुझे कहा कि नहीं, आपका स्टेटमेंट जो है वो गलत है, ये दोनों आपस में बराबर नहीं है 5 10। फिर मैंने वही बात इसको कही इस स्टेटमेंट में कि ए और बी आपस में बराबर नहीं है, तो उसने मुझे क्या कहा, इसने मुझे कहा कि हाँ, आपका स्टेटमेंट जो है वो सही है, ये दोनों आपस में बराबर नहीं है। तो ये दो ऑपरेटर हो गए, एक जो है इक्वल टू और एक जो है नॉट इक्वल टू, तो ये कंपैरिजन है। मैंने यहाँ पर एक बार फिर से ए वेरिएबल लिया और उसको 10 वैल्यू असाइन किया, ऊपर की तरह बी लिया, 5 वैल्यू असाइन किया, और एक सी वेरिएबल ले लेता हूँ, उसको मैं कहता हूँ कि ए जो है, नेक्स्ट ऑपरेटर हमारे पास क्या है, वो है ग्रेटर देन, ये वाला ग्रेटर देन। तो मैं इसको कह देता हूँ कि ए जो है वो ग्रेटर देन है बी से। ये मैंने इसको स्टेटमेंट क्या दिया कि ए जो है वो बी से ग्रेटर देन है, ये ग्रेटर देन का साइन जो है मैंने लगा दिया। अब इस स्टेटमेंट को मैं चेक करता हूँ प्रिंट के ज़रिए कि आया मेरा स्टेटमेंट सही है या गलत है। तो मैंने सी जो है प्रिंट सी कर दिया, और इसको जो है मैं इस सेल को मैं रन कर देता हूँ, तो ये मुझे ट्रू देगा। क्यों ट्रू देगा? क्योंकि ए जो है वो बी से बड़ा है, ग्रेटर देन है। ए में 10 है, बी में 5, तो 10 5 से ग्रेटर देन है। ये देखो उसने मुझे क्या प्रिंट करा, ट्रू। इसका मतलब है मैंने इसको बताया कि ए जो है मतलब 10, वो बी मतलब 5 से बड़ा है, तो मेरा स्टेटमेंट जो है ये सही हो गया, सही है।
تو اس نے مجھے جواب میں کیا کہا کہ ہاں جو اسٹیٹمنٹ آپ نے بتایا وہ صحیح ہے۔ یہاں پر میں نے پھر سے اے اور بی اسی طرح ویریبل لے لیے۔ اب میں سی لے لیتا ہوں اور اس کو جو ہے بتا دیتا ہوں کہ اے جو ہے وہ لیس دین ہے بی سے۔ یہ کون سا سائن ہے؟ یہ لیس دین کا سائن ہے، اور یہاں پر جو ہے گریٹر دین کا سائن تھا۔ تو میں نے اس کو یہاں پر کیا کہا کہ اے جو ہے وہ لیس دین ہے بی سے۔ میں نے اس کو یہ اسٹیٹمنٹ دیا، تو اب چیک کرتا ہوں کہ میں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا وہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ سی کو پرنٹ کرتا ہوں تو یہ مجھے بتایا کہ آپ نے جو اسٹیٹمنٹ دیا اسٹیٹمنٹ کیا ہے کہ اے جو ہے وہ بی سے لیس دین ہے۔ تو رن کر دیتا ہوں۔ اس نے کہا کہ نہیں، آپ کا اسٹیٹمنٹ غلط ہے، اے جو ہے وہ بی سے چھوٹا نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اے بی سے بڑا ہے، یہاں پر جو ہم نے کہا تھا۔ تو اس نے ہمیں کہا تھا کہ ہاں آپ کا اسٹیٹمنٹ صحیح ہے، اور یہاں پر کہا کہ آپ کا اسٹیٹمنٹ صحیح نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے لیس دین کا سائن لگایا، یہاں پر کمپیریزن میں ہم نے لیس دین کا سائن لگایا۔ تو اس نے کہا کہ نہیں، آپ کا اسٹیٹمنٹ غلط ہے۔ میں نے پھر سے وہی ویریبل لے لیے۔ اب میں سی لے لیتا ہوں اور اس کو جو ہے اے لکھ دیتا ہوں، اور نیکسٹ سائن ہمارے پاس کیا ہے؟ وہ ہے گریٹر دین آر ایکول ٹو، اور بی کر دیتا ہوں۔ میں نے اسٹیٹمنٹ میں اس کو کیا بتایا؟ اس میں نے اس کو بتایا کہ اے جو ہے یا تو بی سے بڑا ہے یا اس کے برابر ہے۔ یہ مطلب یہ گریٹر دین کا سائن ہے اور یہ ایکول کا سائن ہے۔ تو میں نے اس کو کیا کہا؟ میں نے اس کو کہا کہ اے جو ہے مطلب 10 وہ بی سے بڑا ہے یا بی کے برابر ہے، مطلب 5۔ تو دیکھتے ہیں ہمارا اسٹیٹمنٹ غلط ہے یا صحیح ہے۔ پرنٹ سی اور سیل کو رن کر دیتا ہوں۔ تو اس نے مجھے کیا بتایا کہ ہاں آپ کا اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ صحیح ہے۔ کیوں صحیح ہے؟ میں نے اس کو کیا دیا ہے؟ میں نے اس کو ان دونوں کا کمپیریزن کیا ہے، اور کمپیریزن میں اس کو کیا بتایا ہے کہ یہ اے جو ہے یہ اس بی سے یا تو بڑا ہے یا اس کے برابر ہے۔ تو دونوں میں اگر ایک بی صحیح ہے تو یہ ہمیں ٹرو دے گا، اور اگر دونوں غلط ہو گئی تو یہ ہمیں فال دے گا۔ تو اس کنڈیشن میں اے جو ہے یہ بی سے بڑا ہے، تو یہ والا جو ہے یہ صحیح ہے، اس لیے اس نے ہمیں ٹرو بتایا۔ یہ والا اگر صحیح نہ بھی ہو تو بھی یہ ہمیں ٹرو دے گا، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اے جو ہے مطلب 10 5 کے برابر نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس نے ہمیں ٹرو سائن دیا، ٹرو آؤٹ پٹ دیا۔ کیوں؟ کیونکہ ان دونوں میں سے اگر ایک بھی صحیح ہو گیا تو یہ ٹرو دے گا۔ اس اسٹیٹمنٹ میں یہ والا صحیح ہے، یہ والا جو ہے صحیح نہیں ہے، یہ والا پھر بھی اس میں اب میں ایسا کر دیتا ہوں کہ اس سائن کو جو ہے صحیح کر دیتا ہوں اور اس والے کو غلط کر دیتا ہوں، اور دیکھتے ہیں مجھے کیا آنسر دے گا۔ میں اس کو جو ہے 10 کر دیتا ہوں۔ اب میں نے اس کو کیا بتایا؟ اب میں نے اس کو بتایا کہ اے مطلب 10 بڑا ہے یا برابر ہے بی کا۔ تو اسٹیٹمنٹ غلط ہو گیا یا صحیح؟ اسٹیٹمنٹ اب بھی صحیح ہے۔ کیوں؟ کیونکہ میں نے اس کو یہ والا تو صحیح نہیں ہو گیا، کیونکہ اے بڑا نہیں ہے بی سے، لیکن یہ والا جو ہے یہ صحیح ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اے اور بی آپس میں برابر ہے، تب بھی یہ مجھے ٹرو شو کرے گا۔ سیل کو رن کر دیتا ہوں، پھر سے اس نے مجھے ٹرو شو کیا، کیونکہ یہ والا اب صحیح ہو گیا۔ اب میں کیا کر دیتا ہوں؟ اب میں جو ہے دونوں کو غلط کر دیتا ہوں، اس والے کو بھی غلط کر دیتا ہوں اور اس کو بھی غلط کر دیتا ہوں۔ کیسے؟ میں یہ والا جو ہے چھوٹا کر دیتا ہوں، 5 کر دیتا ہوں۔ اے کو میں نے 5 کر دیا اور بی کو 10 کر دیا، الٹا کر دیا۔ اب میں اس کو بتا دیتا ہوں کہ اے جو ہے
وہ بڑا ہے بی سے تو غلط ہے کیونکہ اے بی سے چھوٹا ہے۔ دوسرے والے میں میں نے کیا بتایا کہ اے جو ہے یہ برابر ہے بی کے برابر ہے، تو یہ بھی غلط ہے کیونکہ اے بی کے برابر بھی نہیں ہے، تو یہ دونوں، یہ والا اور یہ والا دونوں غلط ہو گئی۔ تو اب یہ مجھے کیا دے گا، یہ مجھے فال دے گا کیونکہ دونوں غلط ہو گئے۔ یہ دیکھیے اس نے مجھے کیا بولا کہ آپ کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ غلط ہے، اے نہ تو بی سے بڑا ہے اور نہ بی کے برابر ہے، تو یہ دونوں غلط ہو گئی، تو اس نے مجھے فال دے دیا۔ اے بھی میں نے پھر سے سی لیا اور پھر سے اس کو بتایا کہ اے جو ہے وہ لیس دین آر ایکول ٹو ہے بی کا۔ اسٹیٹمنٹ میں نے کیا سائن دیا اس کو، لیس دین آر ایکول ٹو، اوپر والے میں نے گریٹر دین آر ایکول ٹو دیا تھا، اور اے میں کیا سٹور ہے 10، بی میں کیا سٹور ہے، بی میں ہے 5۔ تو اسٹیٹمنٹ کو سمجھیے، اے جو ہے وہ چھوٹا ہے بی سے، تو یہ غلط ہے کیونکہ اے بڑا ہے بی سے، اے میں 10 سٹور ہے تو 10 بڑا ہے 5 سے۔ اب جو ہے دوسرے والے پر چلے جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ صحیح ہے کہ غلط۔ تو اے ایکول ہے بی کا، اے ایکول ہے بی کا، تو آنسر میں مجھے کیا ملے گا، فال، کیونکہ دونوں غلط ہے، تو اٹس مین یہ اسٹیٹمنٹ غلط ہے۔ جب دونوں غلط ہوں گے تو یہ کیا ہے ہوگا، یہ جو ہے غلط، مجھے فال آؤٹ پٹ دے گا۔ اس کو رن کر دیتے ہیں۔ اچھا میں نے پرنٹ نہیں دیا ہے، میں اس کو جو ہے پرنٹ دے دیتا ہوں اور سی، تو اب پھر سے رن کر دیتا ہوں، تو اس نے مجھے فال دیا، کیونکہ یہ اسٹیٹمنٹ غلط ہے۔ کیوں غلط ہے، کیونکہ اے چھوٹا بھی نہیں ہے بی سے اور بی کے برابر بھی نہیں ہے، تو اس لیے اسٹیٹمنٹ غلط ہے۔ اب جو ہے اس کو اگر آپ 10 کر دے تو یہ اس میں جو ہے ایک اسٹیٹمنٹ صحیح ہو گیا، یہ والا، اے جو ہے بی سے چھوٹا ہے نہیں، تو یہ بھی صحیح ہے، اور اے جو ہے بی کے برابر ہے، تو دونوں صحیح ہو گئے، تو یہ ہمیں ٹرو دے گا۔ اب میں ایسا کر دیتا ہوں کہ اس کو 5 کر دیتا ہوں۔ اب میں نے اس کو کیا کہا کہ اے جو ہے وہ چھوٹا ہے بی سے، ہاں تو صحیح ہے، اے بی سے چھوٹا ہے، اور پھر بتایا کہ اے ایکول ہے بی کا، تو یہ غلط ہے، تو یہ ہمیں ٹرو دے گا، کیونکہ ایک صحیح ہے، دونوں میں سے ایک بھی صحیح ہو تو یہ ہمیں ٹرو دے گا۔ اگر دونوں غلط ہو گئی تو پھر ہمیں فال دے گا، یہ ہمیں ٹرو دے گا۔ یہ دیکھو اس نے پھر سے ٹرو شو کیا، اور اگر میں اس کو واپس 10 اور اس کو 5 کر دوں تو یہ مجھے فال دے گا، کیونکہ دونوں غلط ہے۔ جب دونوں غلط ہو گئے تو یہ اسٹیٹمنٹ غلط ہو گیا، اور یہ مجھے یہاں پر فال شو کرے گا۔ اس کو رن کر دیتے ہیں، یہ دیکھیں اس نے مجھے فال شو کیا، اٹس مین یہ اسٹیٹمنٹ غلط ہے۔ تو یہ کیا تھا، یہ تھا کمپیریزن آپریٹر، اور کمپیریزن آپریٹر میں ہم نے جو ہے وہ سب کے سب سائن کو کور کیا۔ یہاں پر آ جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کوئی رہ تو نہیں کیا، تو یہ والا سائن ہے ایکول ٹو کا، یہ والا ہے ناٹ ایکول ٹو کا، یہ ہے گریٹر دین کا، اور یہ والا ہے لیس دین کا، یہ جو ہے یہ لیس دین ایکول ٹو کا ہے، اور یہ گریٹر دین ایکول ٹو کا ہے، اور یہ جو ہے یہ لیس دین اور ایکول ٹو کا ہے۔ تو یہ سب کے سب ہو گئی۔ یہاں پر میں نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ اے اور بی یہ آپس میں برابر ہے، تو اس نے کہا نہیں، آپ کا اسٹیٹمنٹ غلط ہے۔ پھر میں نے اس کو بتایا کہ اے اور بی آپس میں برابر نہیں ہے، تو اس نے کہا ہاں آپ کا اسٹیٹمنٹ صحیح ہے، یہ آپس میں برابر نہیں ہے۔ پھر میں نے اس کو کہا کہ اے جو ہے وہ گریٹر دین ہے بی سے، تو اس نے مجھے کہا کہ ہاں آپ کا اسٹیٹمنٹ صحیح ہے، اے جو ہے وہ گریٹر دین ہے بی سے۔ پھر میں نے اس کو بتایا کہ اے جو ہے وہ لیس دین ہے
बी से, तो इसने मुझे यहाँ पर प्रिंट कराया कि हाँ आपका स्टेटमेंट गलत है, ए जो है वो लेस देन है बी से। नहीं सॉरी, मैंने उल्टा बोल दिया। मैंने यहाँ इसको क्या कहा कि ए जो है वो लेस देन है बी से, तो उसने मुझे क्या शो किया यहाँ पर, इसने मुझे शो किया कि हाँ आपका स्टेटमेंट जो है वो गलत है क्योंकि ए जो है वो बी से बड़ा है, तो मेरा स्टेटमेंट गलत है। तो उसने मुझे आउटपुट जो है वो फाल दिया। यहाँ पर मैंने इसको क्या स्टेटमेंट दिया था कि ए जो है या तो वो ग्रेटर देन है या बराबर है बी का, तो और यहाँ पर मैंने इसको उल्टा लिखा था, तो मैं इसको वापस जो है कर देता हूँ 10 और यहाँ पर जो है मैं 5 कर देता हूँ, तो 5, तो ये मुझे क्या देगा, मैंने उसको बताया कि 5 जो है वो ग्रेटर देन है, सॉरी ए जो है वो ग्रेटर देन है या इक्वल टू है बी का, तो ए जो है वो ग्रेटर है, तो ये मुझे ट्रू शो करेगा। ये कि इसने मुझे क्या शो करा, ट्रू। अब इस स्टेटमेंट के पास आ जाते हैं। इस स्टेटमेंट में मैंने इसको क्या बताया, मैंने इसको बताया कि ए जो है वो छोटा है या बराबर है बी का, तो ये वाला सही है। तो इसने कहा कि ए जो है, सॉरी दोनों जो है वो दोनों गलत है। ए जो है ना तो छोटा है बी से और ना बराबर है बी का, तो ये दोनों गलत है, मतलब ये स्टेटमेंट गलत हो गया। और इस मैं प्रिंट कर देता हूँ, तो ये मुझे फाल देगा। क्यों? क्योंकि ये स्टेटमेंट गलत है। इसमें जो है दोनों गलत हो गए हैं, तो ये गलत है। अगर एक भी सही हुआ और एक गलत हुआ तो ये मुझे ट्रू शो करेगा, और अगर दोनों सही हो गए तो भी ये ट्रू शो करेगा। अगर दोनों गलत हो गए तो ये मुझे फाल शो करेगा, जैसा कि इसने किया है। तो ये था आज का हमारा वीडियो, कंपैरिजन ऑपरेटर।